बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, मुझे बड़ी खुशी हुई कि कल आपको जो मैंने टेस्ट दिया था और होमवर्क दिया था, मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स ने वो होमवर्क किया है। इस बात से दिली खुशी होती है। खुशी होने की वजह यह है बच्चे कि हम बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, आपके लिए एक लेक्चर तैयार करते हैं। अब इस बोर्ड के लिखने में आप ख़ुद सोच सकते हैं कि बोर्ड के ऊपर यहाँ से किताब के ऊपर से वहाँ पर लिखना और एक एक चीज़ के माने वहाँ पर तलाश करके आपके लिए लिख लेना, इस पर टाइम लगता है। बस खुशी हो जाती है जब आपका व्हाट्सएप आ जाता है, उससे अंदाज़ा हो जाता है हमें कि आपने काम किया। हमारा आज का जो लेक्चर है ये उर्दू का लेक्चर है क्लास 10th के लिए, दहम के लिए। पेज नंबर 29 तकरीबन कल भी इसका थोड़ा सा हिस्सा पढ़ लिया था और पेज नंबर 30 का भी कुछ हिस्सा आज पढ़ेंगे। उन्वान है मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ। सिंफ मजमून है, किताब का नाम है ख्यालिस्तान। इसको हम माहज़ भी कह सकते हैं। ख़ासतौर पर पैराग्राफ की तशरीह जब करवाऊंगा या सिखाऊंगा, और यकीनन ये क्लास के अंदर ही मुमकिन होगा, वीडियो लेक्चर्स के ज़रिए मुमकिन नहीं होता कि मैं आपको पैराग्राफ की तशरीह सिखाऊं, लेकिन मेरी कोशिश होगी कि ऐसा कर दूं। सज्जाद हैदर यल्दरम हमारे मुसन्निफ़ हैं। अगरचे ये मुसन्निफ़ जो है वो अफसाना निगारी में शोहरत रखते हैं, लेकिन यहाँ पर उनका मजमून दर्ज है। होमवर्क आपके सामने है। लेक्चर में बताए गए तमाम अल्फाज के मानी रेड, ग्रीन कलम से, किताब रेड या ग्रीन कोई एक ले सकते हैं आप, ऊपर तहरीर करें किताब के ऊपर ही। नीचे व्हाट्सएप नंबर दे दिया गया है। ये हमारा कल का आखिरी जुमला था कि हमें अपने कुछ दोस्तों को छोड़ना पड़ेगा। क्यों छोड़ना पड़ेगा? इस वजह से कि हमारा काम जो है वो ज़रूरी है। काम हमारा दोस्तों की वजह से, इन दोस्तों की वजह से सफ़र हो रहा है। जब काम सफ़र हो रहा हो तो बेहतर है कि दोस्त सफ़र हो जाए, काम सफ़र ना हो, क्योंकि काम ज़रूरी है। आज हम पढ़ते हैं इस चीज़ को। मस्तन मैं एक दोस्त का जिक्र कर रहा हूँ। मैं आपको एक दोस्त की मिसाल देता हूँ। अब इसको छोड़ना चाहिए, आप फैसला करें या नहीं। मेरे एक दोस्त हैं सज्जाद, अपने एक दोस्त का बता रहे हैं, सज्जाद हैदर यल्दरम। ये नाम मैं बार बार लेता हूँ ताकि याद हो जाए मुसन्निफ़ के हवाले से या इस मजमून के हवाले से। कहते हैं मेरा एक दोस्त है अहमद मिर्ज़ा। मेरे एक दोस्त हैं अहमद मिर्ज़ा। याद रखिएगा एक फ़र्ज़ी किरदार है। कोई भी अपने दोस्त के बारे में मजमून में ऐसी बातें नहीं लिख सकता। कोई दोस्त ज़रूर होगा, उसका कोई भी नाम हो सकता है, लेकिन यहाँ पर उनका नाम उन्होंने फ़र्ज़ी नाम रखा है अहमद मिर्ज़ा। उसकी खसूसियत क्या है? कहते हैं मैं उन दोस्त को कहता हूँ, यानी मैं इनको इस नाम से पुकारता हूँ। किस नाम से पुकारता हूँ? भड़भड़िया दोस्त। भड़भड़िया दोस्त, फजूल बातें करने वाला, बेवकूफ़, और एक मानी इसके पेट का हल्का राज ना रखना, लेकिन यहाँ पर ये मानी इस्तेमाल हो रहे हैं इसके। शक्ल सूरत से कहते हैं नहायत माकूल आदमी है, हर लिहाज से दुरुस्त और ठीक आदमी नजर आते हैं। और मेरी और इनकी दोस्ती अगर देखा जाए, हमारा ताल्लुक देखा जाए, तो ये क्या है? नहायत पुरानी है, तवील अरसे से है और बेतकल्लुफ़ी में भी है। हमें कोई तकल्लुफ़ और पर्दा भी नहीं है। जिस तरह पुरतकल्लुफ़ दोस्त वो होते हैं जो नए नए बने होते हैं, उनमें पर्दा होता है, झिझक होती है, एक दूसरे से खुलकर बात नहीं कर सकते। बेतकल्लुफ़ दोस्त खुलकर हर बात कर सकते हैं, ये बेतकल्लुफ़ी की अलामत होती है। मगर हज़रत अपने दोस्त का जिक्र कर रहे हैं, इनकी एक हसरत बता रहे हैं, इनकी एक आदत और खूबी बता रहे हैं। उनमें ये दाखिल है, ये बात भी शामिल है कि 2 मिनट भी, थोड़ी देर भी निचला नहीं बैठा जाता, आराम से टिक कर नहीं बैठ सकते, खासतौर पर खामोश नहीं बैठ सकते। जब आएंगे, आते कैसे? तशरीफ लाना, शोर मचाते हुए आएंगे, बहुत ज़्यादा शोर करेंगे, चीज़ों को उलट पुलट कर देंगे, बेतरतीबी बचा देंगे, ख़राब कर देंगे। गर्ज़ मेरे कहने का मकसद ये है, सज्जाद हैदर यल्दरम ये कह रहे हैं कि उनका आना, अहमद मिर्ज़ा का आना, ये भी बार बार दोहरा रहा हूँ ताकि आपको याद हो जाए। MCQ में पूछा जा सकता है कि दोस्त का नाम क्या था, तो अहमद मिर्ज़ा का आना, तशरीफ लाना, भूचाल, जलजला आ जाना, जैसे जलजला आ जाता है, उससे कम नहीं था, जलजले से कम नहीं था उनका आना। जब वो आते, उनके आने पर, तो मैं कहता हूँ उनके बारे में, मैं अक्सर ये कहता हूँ, कोई आ रहा है, क़यामत नहीं है। लोग डर जाते थे कि पता नहीं क्या हो गया है, तो मैं कहता था कि ये क़यामत नहीं है जो तुम डर गए हो, कोई आ रहा है, अहमद मिर्ज़ा आ रहा है। आने की दूर से खबर हो जाती, काफ़ी दूर से उनका अंदाज़ा हो जाता कि वो आ रहा है। ये लफ्ज़ समझे अक्सर इस्तेमाल हुए। बावजूद ये कि, इसके बावजूद के, असल में जिस बात का बता रहे होते हैं कि किस बात के बावजूद, वो बाद में बताई जाती है। यानी इसके बाद जो बात बता रहे हैं ना, उसके बावजूद। ये देखें जो बात बताई गई है, मेरे लिखने पढ़ने का कमरा छत पर है, इसके बावजूद। अब समझ आ गई आपको? बावजूद ये कि मेरे लिखने पढ़ने का कमरा छत पर है, यानी मेरे लिखने पढ़ने का कमरा छत पर है, इस बात के बावजूद
اب چھت پر ہونے کا مطلب دور ہے، نیچے سے دور ہے، میں وہاں ہوتا ہوں، اوپر ہوتا ہوں۔ اگر میرا نوکر کہتے ہیں وہ تشریف لے آئے، وہ آگے، نوکر نے کہا، وہ ملازم سے ملتے ہیں پہلے آ کر، کہتے ہیں نوکر نے کہا کہ میاں جناب احمد مرزا، نوکر نے کہا میاں جناب احمد مرزا صاحب کام میں مشغول ہیں، مصروف ہیں۔ تو وہ فوراً چیخا، اس نے چیخنا شروع کر دیا، کمبخت بدبخت آدمی، وہ فوراً چیخا، شور مچانا شروع کر دیا۔ اور سجاد حیدر یلدرم نے کہا کمبخت یعنی یہ آدمی بہت بدبخت ہے احمد مرزا، اسے اپنی صحت کا بھی خیال نہیں، اتنا چیختا ہے، اتنا شور کرتا ہے، اپنی صحت پر بھی اس کا اثر ہوتا ہے۔ جب نوکر نے یہ کہا کہ کام میں مشغول ہے تو وہ نوکر کی طرف مخاطب ہو کر اسے کہتے ہیں، نوکر کو مخاطب ہو کر۔ MCQ ہے ملازم کا نام کیا ہے؟ ملازم کا نام خیراتی ہے، تو وہ مخاطب ہو کر کہتے ہیں ملازم کا نام خیراتی، کب سے کام کر رہے ہیں؟ یعنی تمہارے صاحب سجاد حیدر یلدرم کب سے کام کر رہے ہیں، کتنی دیر ہوگی؟ ملازم جواب دیتے ہیں بڑی دیر سے، یعنی کافی وقت ہوا۔ تو آگے سے کہتے ہیں توبہ توبہ، اللہ اللہ، اللہ معاف کرے، 1 منٹ تھوڑی دیر ان کے پاس بیٹھوں گا، بس ذرا دیر کے لیے جاتا ہوں، تھوڑی دیر کے لیے، مجھے خود جانا ہے، میں خود چھت پر چلا جاتا ہوں، تم چھوڑو۔ چھت پر ہے نا، وہ اوپر والے کمرے میں ہے، میں پہلے ہی سمجھتا تھا، مجھے معلوم ہے اوپر ہی ہے، یہاں تک کہ جملے احمد مرزا کے ہیں کہ میں پہلے ہی سمجھتا تھا، مجھے معلوم ہے اوپر ہے۔ اوپر آتے ہیں احمد مرزا صاحب، دروازہ زور سے، اندر کام ہو رہا ہے پرواہ نہیں، زور سے ڈز کر کے مار دیا، گویا گولا آ کے لگا، ڈز ہو کر، جیسے زور کا گولا آ کر دروازے پر بارود کا گولا لگ جائے۔ دروازہ کھڑکھڑایا نہیں، نوک کیا جاتا ہے، دستک دی جاتی ہے، اجازت مانگی جاتی ہے، اجازت طلب کی جاتی ہے۔ نہیں جی، کیوں اجازت مانگے؟ آندھی کی طرح داخل ہوئے، آپ دیکھیں دروازہ بند ہوتا ہے، تیز ہوا آتی ہے تو بند دروازہ ڈھس سے کھل جاتا ہے، تیز ہوا دروازے کو کھول کر خود داخل ہو جاتی ہے۔ آہا ہا ہا، انہوں نے کہا، خوشی کے کلمات ہوتے ہیں، تمہیں سجاد حیدر یلدرم کو میں نے، یعنی احمد مرزا نے پکڑ لیا، یہ پا لیا نا کہ کہاں ہو، دیکھو تم چھپے ہوئے تھے اوپر، میں نے تمہیں پکڑ لیا، مگر دیکھو تمہیں میں بتا رہا ہوں، میری وجہ سے، میرے آنے سے اپنا لکھنا مت بند کرو، کام اپنا جاری رکھو، لکھنا جاری رکھو، میں حرج کرنے نہیں آیا، میں کوئی تمہارا نقصان کرنے تھوڑا ہی آیا ہوں۔ خدا کی پناہ، اللہ معاف کرے، کس قدر، کتنا زیادہ لکھ ڈالا، اور کتنا لکھو گے؟ اتنا لکھتے ہو، کہو طبیعت تو اچھی ہے نا؟ اب سوال پر سوال ہے، جواب کوئی نہیں ہے، صحت کا بتاؤ۔ میں تو صرف یہ پوچھنے آیا تھا، میرا تو کوئی کام نہیں تھا، بس حال احوال کا پوچھنے آیا تھا تمہاری۔ واللہ، اللہ کی قسم، مجھے کس قدر خوشی ہوتی ہے، میں بہت خوش ہوتا ہوں کہ میرے دوستوں میں، تمام دوستوں کی فہرست میں ایک مضمون نگار بھی ہے، تم ہو جو مضمون بھی لکھتے ہو، کتنے مزے کی بات ہے۔ اور اس مضمون نگار کے لقب سے، اس نام سے پکارے جاتے ہو، یاد کیے جاتے ہو، یعنی مضمون نگار کا لقب تمہیں دیا جاتا ہے۔ لو بس، اب جاتا ہوں، میں رخصت ہوتا ہوں، بیٹھوں گا نہیں، زیادہ بیٹھنے نہیں آیا، 1 منٹ نہیں ٹھہرنے کا، میرے پاس 1 منٹ بھی ٹھہرنے کا نہیں ہے، رکوں گا نہیں، تمہاری خیریت دریافت کرنا تھی، بس حال احوال پوچھنا تھا۔ خدا حافظ، اللہ کے حوالے۔ اب بتائیے ایسے دوست آپ کے کام کی رکاوٹ ہیں یا نہیں؟ کیا ان کو چھوڑنا درست ہے یا نہیں؟ تو یہ ایک طنزیہ اور مزاحیہ مضمون ہے، معنی آپ کے سامنے درج ہیں۔ امید کی جاتی ہے کہ آپ کو لیکچر پسند آیا ہوگا۔ اپنے تمام معنی کو نوٹ کر لیں اور واٹس ایپ کر دیں، مجھے خوشی ہوگی۔ جب آپ کا ہوم ورک آتا ہے، واٹس ایپ نمبر اس لیے بھی لکھتی ہے کہ کوئی چیز سمجھ نہ آئے تو پوچھ لیا کیجیے، انشاءاللہ اسی دن میں آپ کو اس کا جواب مل جائے گا۔ شکریہ، والسلام، خدا حافظ، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔